अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। वी होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे और हमें अपनी दुआ में याद रख रहे होंगे। ठीक है, तो ये रजब का मुबारक महीना आप सब लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। तो जी रजब के इस मुबारक महीने में मौला अली का जिक्र ना सुने ऐसा हो नहीं सकता। तो आज हम लेकर आए हैं मौला अली अलैहिस्सलाम की विलादत के सिलसिले में एक मजलिस जो कि अल्लामा शहनशाह नकवी ने पढ़ी है, तो उसको आज हम सुनेंगे आप लोगों के साथ। तो और इस मजलिस का जो मेन टॉपिक है यानी कि मौला अली अलैहिस्सलाम की विलादत कैसे हुई, यही आज हम मौलाना की मजलिस में से सुनने जा रहे हैं। तो देखते हैं कि वो हमें क्या बताते हैं। और पर उससे पहले आप लोगों को हमारा चैनल सब्सक्राइब करना होगा जिन्होंने नहीं किया, और जिन्होंने किया है वो लाइक कर दें। ठीक है, तो चलते हैं अपने रिएक्शन की तरफ। जब मेरे मौला खाना काबा में तशरीफ़ फरमा हुए, हज़रत की विलादत काबे में हुई, तो आपने सुना हुआ है और मौलूद काबा क्या आमद कैसे हुई है। 3 दिन तक हज़रत फ़ातिमा बिन्त असद काबे में रहीं और काबे में भी दरवाज़े से नहीं गईं, इसलिए कि अगर दरवाज़े से जाती तो कहा जाता कि ये ना जाती तो कौन जाता, चाबी तो इनके शौहर के पास थी, भाई इनके घर का ही तो था। तो दरवाजे से नहीं जाएंगी जो तारीख़ लिखे कि भाई इन्हीं का घर था, इन्हीं का इख्तियार था, इन्हीं के बच्चे तो पैदा होते वहाँ, इन्हीं के बच्चे तो दुनिया में आते वहाँ। लिहाजा बीबी खाने काबा में दरवाजे से नहीं गई हैं, दीवार से गई हैं। दीवार खुली है। हज़रत अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं कि अंधेरा था, रात का वक्त था, मैंने देखा कि अबू तालिब की ज़ौजा मेरी भतीज बहू वो जो है वो तवाफ़ खाना काबा कर रही है, और मुझे पता था कि करीबुल विलादत है, बच्चे की आमद करीब है, कि एक मरतबा मैंने दीवार को हिलते हुए देखा। मैं खौफज़दा हुआ कि दीवार इस पे गिर रही है। मैं अभी दौड़कर करीब गया था कि वो दीवार के खिलने पर अंदर चली गई और दीवार जुड़ गई। अच्छा, अगर यहां पर ही बात खत्म हो गई होती तो लोग कहते कि खबर वाहिद है, एक रावी ने बयान किया है, मोतबर नहीं है रिवायत के काबे में हजरत की आमद हुई है। लेकिन अल्लाह भी तो जानता है ना कि मुझे अली के फजाइल कैसे आम करने हैं। तो जाते हुए तो एक ने देखा था, आते हुए सारा मक्का देखेगा। 3 दिन तक, जब तक मक्का पूरा जमा नहीं हो जाएगा, मक्के के अतराफ के देहात और गांव जमा नहीं हो जाएंगे, उस वक्त तक बीबी बाहर नहीं आएंगी। अच्छा, ताला हज़रत अबू तालिब तशरीफ़ लाए, ताले को खोलना चाहा, चाबी काम नहीं कर रही। किसी और से कहा तुम खोलो, किसी और से कहा तुम खोलो, चाबी काम नहीं कर रही। हमेशा काम करती है, आज काम नहीं कर रही जी। वो क्यों काम नहीं कर रही? अल्लाह का अंदाज है, तरीक़ा है, उसने तय किया हुआ है, उसका इरादा है। कि एक मरतबा आवाज़ आई एक मजमे में से, जो मजमा देख रहा था ना कि ताला खोल रहे हैं मगर ताला खुल नहीं रहा। एक शख्स की आवाज़ आई, अबू तालिब ताला तोड़ दो। बराबर से नबी की आवाज़ आई, चचा ताला वो तोड़ता है जिसका किरदार अच्छा ना हो। सलावत पढ़ेंगे मोहम्मद व आले मोहम्मद। जब अल्लाह ने तय कर लिया कि अब ताला खुल जाए तो ताला खुल गया। अब अंदर गए हैं। सबसे पहले नबी मुकर्रम ने अपने भाई को गोद में लिया। आपने सुना है, मेरे भी लबे लहजे में सुन लीजिए। जैसे ही नबूवत की गर्मी पाई तो इमामत मुस्कुराई, आंखें खोल के सरकार के चेहरे की ज़ियारत की। सरकार ने पहली घुट्टी अपना लुआब दहन दिया। चेहरे अनवर की ज़ियारत करने के बाद सवाल किया, या रसूलल्लाह तौरात सुनाऊँ, ज़बूर सुनाऊँ, इंजील सुनाऊँ या कुरान सुनाऊँ? मेरे मौला नबी ने अपने भाई को सीने से लगाया, लेके चले। चची साथ चल रही हैं, दरवाजे पे चाचा खड़े हैं। जैसे ही बाहर निकले तो आवाज़ें बुलंद होने लगी, मुबारक हो, मुबारक हो। और हज़रत अबू तालिब ने अपने बच्चे को गोद में लेके बोसा दिया। चंद कदम आगे बढ़े तो वहाँ से एक यहूदी आलिम, वहाँ से एक ईसाई आलिम, वो जो अहबार वहाँ थे, जो बड़े बड़े पादरी और बड़े बड़े वहाँ अहबार मौजूद थे, वो आगे आके खड़े हो गए। कहने लगे, अबू तालिब कहाँ जा रहे हो? हज़रत अबू तालिब ने फरमाया कि मैं अपने इस बच्चे को घर ले जा रहा हूँ। कहा तुम्हें नहीं पता मक्के का दस्तूर क्या है? तुम तो रईस मक्का हो, तुम मक्के के बड़े हो, तुम्हें नहीं पता कि मक्के का दस्तूर क्या है? जब कोई बच्चा दुनिया में आता है तो उसे इस पत्थर पे लिटा दिया जाता है। एक सफ़ेद रंग का पत्थर रखा हुआ था, और बच्चे को लिटा के पीछे हट जाते हैं तो एक अजदहा निकल कर आता है। वो बच्चे को अगर तकलीफ़ पहुंचाता है तो माँ बाप की मजम्मत की जाती है कि हलाल ही नहीं है।
اور اگر بچے کو تکلیف دیے بغیر وہ چلا جاتا ہے تو ماں باپ کو مبارکباد دی جاتی ہے کہ حلالی ہے. تو یہ دستور تو پرانا ہے. آپ اپنے بچے کو کیوں نہیں لٹا رہے؟ میں آپ سے ایک جملہ کہوں، ابو طالب کو کیا اس طرح آپ کے نہ لٹائیں؟ ابو طالب نے لٹا دیا اپنے بچے کو. کچھ دیر بعد اژدہا نکل کر آیا، اور ایک مرتبہ اژدہے نے جیسے ہی پھن پھیلایا میرے مولا علی کے اوپر، میرے مولا نے ننھا سا ہاتھ بلند کیا، اس کے ایک گال میں دیا. علامہ ذیشان حیدر جوادی نے یہ سارے باتیں لکھی ہیں. میرے مولا نے ایک ننھا سا ہاتھ اس کے منہ میں دیا، ایک طرف سے اس کا گال پکڑا اور دوسرا ہاتھ بلند کر کے دوسرا گال پکڑا. اب جب دونوں ہاتھوں کو علی نے ایسے پکڑ لیا تو اسے چیر دیا. عربی زبان بھائی میں اب جو جملہ کہہ رہا ہوں نا اس پہ اچھا رسپانس چاہتا ہوں آپ سے، اچھا عکس العمل چاہتا ہوں آپ سے. عربی زبان میں سانپ کو کہتے ہیں حیا، اور کسی چیز کے پھاڑنے کو کہتے ہیں درہ. جیسے ہی حیا درہ بے ساختہ حضرت فاطمہ بنت اسد نے فرمایا حیا درہ ہے درہ. ہے درہ ہے درہ. ماشاءاللہ حیدرہ آوازیں بلند ہونے لگی، حیا درہ حیا درہ حیا درہ. جب آپ بار بار جلدی جلدی حیا درہ کہیں گے تو آواز آئے گی حیدرہ حیدرہ حیدر حیدر حیدر. ایک دوسرے کو دیکھ کر کہنے لگے حیدر، اس نے سانپ کو مار دیا، اس نے اژدہے کو پھاڑ دیا. حضرت ابو طالب فوراً آگے بڑھے. اژدہا چیرا ہوا اور پھٹا ہوا پڑا تھا. میرے مولا ابو طالب نے اپنے بچے کے سینے کا بوسہ لیا، ہاتھوں کا بوسہ لیا، پیشانی کا بوسہ لیا، گلے سے لگایا، لے کے چلے. یہی سارے مولوی، سارے ملا، سارے پادری، سارے احبار یہ سارے سامنے آ کے کھڑے ہو گئے. کہنے لگے ابو طالب کہاں لے جا رہے ہو؟ حضرت ابو طالب نے فرمایا اب کیا مطلب ہے؟ تم نے کہا تھا لٹا دو، میں نے لٹا دیا. کہنے لگے ابو طالب تمہارے بچے نے کسوٹی توڑ دی، تمہارے بچے نے پیمانہ توڑ دیا. آج کے بعد کیسے طے کریں گے کون حلالی ہے؟ آج کے بعد کیسے طے کریں گے کون حلالی ہے؟ برابر سے نبی کی آواز آئی، چچا کہہ دیجئے یہی پیمانہ ہے. جس کے دل میں اس کی محبت ہوگی وہ حلالی ہے. صحابہ پیغمبر کہتے ہیں کہ جب کوئی نیا مسلمان ہوتا تھا کننا نعرفو، ہم پہچاننا چاہتے تھے کہ یہ مسلمان ہے یا منافق ہے. تو نبی نے فرمایا اس کے سامنے علی کا ذکر کیا کرو، اس کے چہرے کا رنگ بتائے گا کہ مومن ہے یا منافق ہے. یہ اہل سنت کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے. پہچاننے کا ذریعہ، تعارف کا ذریعہ کہ کون مومن ہے کون منافق ہے، وہ مولا علی کی ذات ہے، مولا علی کا ذکر ہے. عزیزان گرامی، میری اور آپ کی زندگیوں کا حاصل ہے علی علی کرنا. میں نے ایک جملہ کہا تھا کل اور پرسوں کی مجلس میں کہ مجھے اس ملنگ سے بڑا پیار ہے جو گلی کوچوں میں جا کے کہتا ہے آج نہیں کل سب علی علی کہیں گے. ایسا ہی ہوگا انشاءاللہ، ایسا ہی ہوگا. کوئی نہیں ملے گا دنیا میں جو مولا سے دور ہوگا، اور جو مولا سے دور ہوگا وہ ملے گا ہی نہیں. ایک صاحب کہنے لگے صاحب ہر بات میں علی، ہر بات میں علی. تو میں نے کہا جی 2 مصرے سنا دیتا ہوں. ایک شاعر کہتا ہے ہر جا علی ملیں گے نہ دامن بچائیے، بچنا علی سے ہے تو جہنم میں جائیے.
ہر جا علی ملیں گے، نہ دامن بچائیے، بچنا علی سے ہے تو جہنم میں جائیے۔ ہمارا تو گزارا ہی نہیں ہے نا، بس جی جی جی، نصر میں مقرر نہیں ہوگا۔ ایک سلوات پڑھیں ذرا محمد والے۔ توجہ کر لی آپ نے؟ اچھا، اتنا اس نام سے پیار کر لیجئے، اتنا اس نام سے عشق کر لیجئے، کیونکہ اس کے بغیر کہیں کا گزارا نہیں ہے۔ جی، آج کچھ لوگ پابندیاں لگاتے ہیں، انہیں قبر میں پتہ چلے گا، جب مولا کا سامنا ہوگا نا، جب انہیں پتہ چلے گا۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ جی، بہت ہی خوبصورت سی یہ مجلس تھی مولا علی علیہ السلام کی ولادت کے واقعے کے حساب سے، جس طرح سے علامہ حسین شاہ نقوی نے اس کو بیان کیا ہے، تو خوبصورت طریقے سے ہاں، تو مولا کا حیدر نام کیسے پڑا وہ بھی ہمیں اس مجلس میں پتہ چلا ہے، اور جو ہے ساتھ ساتھ وہ کیسے جو عرب کی جو ایک روایت تھی وہ کیسے ٹوٹی ہے مولا کے آنے کے بعد۔ تو یہ بہت خوبصورت سا ایک واقعہ تھا جو کہ علامہ صاحب نے بیان کیا، ہمیں بہت سن کر بہت اچھا لگا اور سکون ملا۔ تو یہ تھا ہمارا ریئیکشن، آئی ہوپ آپ سب کو پسند آیا، اگر پسند آیا تو میک شیور ٹو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب ٹو اوور چینل۔ تب تک دیجیے ہمیں اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔